वेल डन अरशद नदीम, कौम के दिल जीत लिए। अरशद नदीम ने एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीत लिया। कौमी हीरो अरशद नदीम ओलंपिक चैंपियन के बाद एशियन चैंपियन भी बन गए। अरशद नदीम ने फाइनल मुकाबले में सबसे बड़ी 86.40 मीटर थ्रो फेंकी। भारत के सचिन यादव 85.16 मीटर थ्रो फेंक कर दूसरे नंबर पर रहे। पाकिस्तान ने 52 साल बाद एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जैवलिन मुकाबले में गोल्ड मेडल जीता। अरशद नदीम का मिशन गोल्ड मेडल कामयाब। जनूबी कोरिया में पाकिस्तानी परचम सरबुलंद, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे। अरशद नदीम के गोल्ड मेडल जीतने पर मुल्क भर में जश्न। मियां चन्नू में अरशद नदीम के घर में जश्न का समा। ढोल की थाप पर भंगड़े, नारे, जीत की खुशी में मिठाइयां तकसीम। अपने बेटे पर फख्र है, वो इसी तरह मुल्क का नाम रोशन करता रहेगा। अरशद नदीम की वालिदा खुशी से निहाल। वालिद ने कहा, मेरा बेटा 100 मीटर थ्रो फेंक सकता है। अहले मोहल्ला मुबारकबाद देने के लिए अरशद नदीम के घर पहुँच गए। शाबाश अरशद नदीम, शाबाश। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ की शानदार कामयाबी पर अरशद नदीम को मुबारकबाद। वजीर आला मरीम नवाज की भी कौमी हीरो अरशद नदीम को मुबारकबाद। अपने पैगाम में कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान के लिए हर मैदान से खुशियों और खुशखबरियों की हवा चल पड़ी है। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा, शाबाश अरशद नदीम, शाबाश, हमें आप पर नाज है। पाकिस्तान ने जंगी तैयारे मार गिराए, भारत ने सरकारी तौर पर तस्लीम कर लिया। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान ने ब्लूमबर्ग टीवी को इंटरव्यू में सच उगल दिया। पाकिस्तान एयरफोर्स के हाथों अपने तैयारों की तबाही का इतराफ। जनरल अनिल चौहान ने कहा, पाकिस्तान से लड़ाई में लड़ाका तैयारे हुए हैं। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस का मार गिराए तैयारों की तादाद बताने से गुरेज। कितने तैयारे तबाह हुए? टीवी में इस बात के सीधे सवाल पर कहा, अहम ये नहीं कि तैयारे गिराए गए, अहम सवाल ये है कि क्यों गिराए गए। हमने फिजाई लड़ाई में अपनी गलती पहचानी और 2 दिन बाद इस्लाह की। 6 तैयारे गिराने के बाद बयान को गलत करार दिया, मगर मुतबादिल आदादो शुमार नहीं बताए। जनरल अनिल चौहान ने अमरीकी सालिसी या जौहरी जंग का खतरा गैर हकीकी करार दे दिया। बलूचिस्तान में अमन अमान के क़याम कमीशन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की एक रोज़ा दौरे पर कोयटा आमद। क़ायम मकाम गवर्नर और वज़ीर आला बलूचिस्तान ने इस्तक़बाल किया। वज़ीर आज़म अमन अमान से मुतालिक जुर्गे में शिरकत करेंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वफाकी वज़रा भी जुर्गे में शरीक होंगे। बलूचिस्तान की अमन अमान समेत मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। बलूचिस्तान के जिला सराब में दहशत गर्दों के सरकारी और निजी तंसीबात पर हमले, थाने समेत कई इमारतें जला दी, बैंक लूट लिए। इंतजामी ऑफिसर की रिहाइशगाह पर धावा। एडीसी रेवेन्यू हिदायतुल्लाह वलीदी शहीद। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत के मुताबिक मज़मूम कार्रवाई भारतीय प्रॉक्सीज ने की। FC लेवीज और पुलिस का इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। सदर और वज़ीर आज़म की दहशत गर्दों के बुज़दिलाना हमले की शदीद मज़म्मत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, हिदायतुल्लाह ने दहशत गर्दों से लड़ते हुए बहादुरी की आला मिसाल कायम की। अर्ज़ वतन से दहशत गर्दों के खात्मे तक जंग जारी रखेंगे। पाकिस्तान का भारत में इस्लामोफोबिया के बढ़ते वाक़यात पर गहरी तशवीश का इजहार। तर्जुमान दफ्तर खारिजा के मुताबिक भारत में मुसलमानों को नफरत अंगेज तकारीर और इम्तियाजी सलूक का सामना है। रियासी मुआवनत से मुसलमानों को निशाना बनाना आलमी बरादरी के लिए बाइस तशवीश है। मजहबी नफरत को सियासी मकासद के लिए हवा देना इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। मजहबी मुनाफरत इलाकाई इस्तेहकाम के लिए खतरा बन चुकी है। भारतीय हुकूमत तमाम शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाए। सेनेटर मुशाहिद हुसैन की रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोव से मुलाकात। पाक भारत कशीदगी में रूस के मज़बूत गैर जानिबदाराना रवैये पर इज़हार तशक्कुर। रूसी वज़ीर ख़ारजा की भारत के मग़रबी इत्तेहादियों में किरदार पर तनकीद। लारोव का नेटो पर अफ़ग़ानिस्तान में वापसी की साजिश का इल्ज़ाम। मुशाहिद हुसैन की यूरेशियन फोरम के आगाज़ से कबल रूसी वज़ीर ख़ारजा के साथ 40 मिनट तवील मुलाकात। सेनेटर मुशाहिद हुसैन को रूसी वज़ारत ख़ारजा और हुक्मरान जमात यूनाइटेड रशिया की जानिब से पाकिस्तान से वाहिद मेहमान की हैसियत से खुसूसी दावत दी गई थी। रूसी वज़ीर ख़ारजा ने कहा, रूस की ख़ारजा पॉलिसी का महवर ख़ित्ते में अमन, सलामती और इस्तेहकाम को फ़रोग़ देना है।
غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے خلاف آپریشن تیز کرنے کا فیصلہ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت کاؤنٹر ٹیررزم کمیٹی اور ہارڈن دی اسٹیٹ کمیٹی کا تیسرا اجلاس محسن نقوی نے کہا ملک سے غیر قانونی اسپیکٹرم کے خاتمے کے لیے وفاقی اور صوبائی اداروں کو مل کر کام کرنا ہوگا تمام اداروں کو مل کر ون ڈاکیومنٹ سسٹم کو مکمل طور پر نافذ کرنا ہوگا بھیکاری مافیا ملک کی بدنامی کا باعث بن رہا ہے ان سے سختی سے نمٹا جائے گداگری کو ناقابل ضمانت جرم قرار دینا ضروری ہے ٹیرف پر پاک امریکہ مذاکرات کا باضابطہ آغاز امریکی صدر کی پاکستان کے ساتھ مذاکرات کی تصدیق کہا پاکستانی حکومت کے نمائندے آئندہ ہفتے امریکہ آ رہے ہیں پاکستان اور بھارت کے درمیان ڈیل کرانے پر فخر ہے میں نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ رکوائی پاک بھارت لڑائی جوہری جنگ میں تبدیل ہو سکتی تھی دونوں ملکوں سے کہا ایٹمی ہتھیار استعمال کرنے والوں کے ساتھ تجارت نہیں کریں گے پاک امریکہ ٹیرف پر مذاکرات کا مشن وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا امریکی تجارتی نمائندے جیمیسن سے ٹیلی فونک رابطہ فریقین کا تعمیری ماحول میں اپنے نقطہ نظر کا تبادلہ خیال آئندہ چند ہفتوں میں تکنیکی سطح پر تفصیلی مذاکرات پر اتفاق فریقین کا مذاکرات کو جلد کامیابی سے مکمل کیے جانے کے عزم کا اظہار بٹ کوائن مائننگ اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو بجلی فراہم کرنے پر آئی ایم ایف کا اظہار تشویش آئی ایم ایف کو اعتماد میں نہ لینے اور بجلی ٹیرف پر حکومت سے وضاحت طلب کر لی قرض پروگرام میں رہتے تمام اقدامات مشاورت سے کیے جائیں آئی ایم ایف مطالبہ آئی ایم ایف وفد سے بٹ کوائن مائننگ کو بجلی فراہم کرنے پر ورچوئل بات چیت ہوگی کرپٹو کرنسی کا اسٹیٹس تاحال لیگل نہ ہونے پر بجلی مختص کرنے پر وضاحت مانگی نومئی حملہ کیس اے ٹی سی اسلام آباد کا سزا یافتہ پی ٹی آئی ایم این اے عبداللطیف سمیت 7 مجرمان کو گرفتار کرنے کا حکم 11 مجرمان کو سزا سنائی 4 کمرہ عدالت سے گرفتار ہو گئے ایس ایچ او تھانہ رمنا 7 مجرمان کو گرفتار کر کے جیل حکام کے حوالے کرے عدالت کا حکم پی ٹی آئی ایم این اے اور ورکرز کا پرتشدد احتجاج دہشت گردی قرار اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی مقدمے میں تھانے پر حملہ جلاؤ گھیراؤ کیس کا 42 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا عدالت نے 11 ملزمان کو مختلف دفعات میں مجموعی طور پر 27 سال اور 3 ماہ کی قید سنائی ملزمان سیاسی جماعت کے کارکن ہیں جو بانی پی ٹی آئی کی گرفتاری پر احتجاج کر رہے تھے ملزمان نے تھانے میں حملہ کیا پولیس پر فائرنگ کی موٹر سائیکلیں جلائیں اور پبلک پراپرٹی کو نقصان پہنچایا ملزمان حکومت کو عدم استحکام کا شکار کر کے اپنا مقصد حاصل کرنا چاہتے تھے عدالتی فیصلہ پنجاب میں پہلی مرتبہ ہاؤسنگ سیکٹر کو ڈیجیٹلائز کرنے کا فیصلہ وزیر اعلیٰ کا ہاؤسنگ سوسائٹیز کی رجسٹریشن کے لیے غیر ضروری این او سی ختم کرنے کا حکم وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز کو ریگولائز کرنے کے میکینزم پر غور غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیموں کی ریگولائزیشن کے لیے اعلیٰ سطح کی کمیٹی بنانے پر اتفاق مریم نواز نے کہا غریب لوگوں سے پیسے لیے جاتے ہیں اور پلاٹ نہیں ملتے غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی کے قیام میں سرکاری محکمے بھی برابر کے ذمہ دار ہیں ملی بھگت سے غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیمیں قائم ہوئی سزا خریدنے والے عام آدمی کو ملی کم ریٹ پر خوبصورت اور تگڑے جانوروں کی تلاش مویشی منڈیوں میں گہما گہمی ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت جانور منڈیوں کی زینت گاہکوں اور بیوپاریوں میں قیمتوں پر تکرار شہریوں کا قیمتیں زیادہ ہونے کا شکوہ پچھلے سال 3 من کا جانور 150 پہ یا 140 پہ ملتا تھا اب 2 لاکھ پہ ہو گیا ہے ہمیں یہ دو پسند ہیں پر یہ لوگ بہت زیادہ کہہ رہے ہیں 12 لاکھ روپے کہہ رہے ہیں ہم نے جو ہے اس کا جو ہے نا دبے لگایا لیکن وہ نہیں مان رہے وہ کہہ رہے ہیں جی 1.25 سے 1.30 تک ہم جو ہے نا اس کو دے دیں گے مشکلات یہ ہیں کہ تقریباً 25-26 من کا جانور ہے تو ہمارا ذہن تھا 12-15 لاکھ کا بولا لیکن وہ کہہ رہے ہیں 40 سے 45 لاکھ ہے تو یہ ہماری رینج سے بہت زیادہ ہے اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں ہلکی بارش تیز ہوائیں چلنے سے موسم خوشگوار آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں باران رحمت پہاڑوں پر ہلکی برف باری سے درجہ حرارت میں نمایاں کمی بالائی خیبر پختونخوا مردان چارسدہ سوابی چترال دیر میں بارش کا امکان لاہور سمیت پنجاب کے دیگر اضلاع میں بارش کی نوید سندھ اور بلوچستان میں شدید گرمی کا راج
सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब से एशियाई तरक्याती बैंक के वफ्द की मुलाकात, मौसमियाती तब्दीली, ज़राई तरक्की और माहौलियाती इक़दाम पर तबादला ख्याल। पंजाब में एग्री ई मैकेनाइजेशन प्रोजेक्ट पर 2 तरफा इत्तेफाक। एग्री यूनिवर्सिटीज़ को आलमी इदारों से मुंसलिक करने की हिकमत अमली ज़ेर गौर। मरियम औरंगजेब ने कहा किसानों के लिए आसान कर्जे क्लाइमेट रेजिलेंट ज़राई मशीनरी मुतारिफ करा रहे हैं। इसराइली फोर्सेस की गजा में वहशियाना कार्रवाइयाँ थम ना सकी। मजीद 30 फलस्तीनी शहीद। शहदा की मजमूई तादाद 54,321 हो गई। 1,23,770 फलस्तीनी जख्मी हो चुके। हमास के अरब और मुस्लिम ममालिक से इमदादी काफिले भेजने की अपील। गजा में इंसानी बहरान गहराई की इंतहा पर पहुंच चुका है। तर्जुमान हमास का बयान। तर्जुमान अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है गजा में भूख का बहरान हमारे तसव्वुर से भी बदतर हो चुका है। इसराइली मुहासरे के बाइस हर 5 में से 1 फलस्तीनी कहत का शिकार है। इसराइल की जानिब से इमदाद की राह में रुकावट बदस्तूर जारी है।